मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में अपने मिशन पर आर्मी हेडक्वार्टर के सुपरिटेंडेंट यशवंत को ब्लैकमेल करने का प्लान कर चुका हूं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बगैर किसी ताखीर के फौरन मिलती रहें। और साथ साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। यशवंत की झाड़ियों में एक बाजारी औरत के साथ तस्वीरें खींचने के बाद अगले रोज शाम को मेरे दो साथी मुकर्रर वक्त पर मुझे चावड़ी बाजार में मिले और गुज़श्ता रात खींची हुई तस्वीरों की एक कॉपी मेरे सामने रख दी। इन तस्वीरों की वजह से मुझे यशवंत बिल्कुल बेदस्तपा नजर आ रहा था। अब मुझे सिर्फ ये करना था कि यशवंत को मिलकर उसे ये तस्वीरें दिखाऊं और उसको उसके भयानक अंजाम से डराऊं ताकि वो मेरी हर बात मानने पर मजबूर हो जाए। मैंने ये फैसला किया कि यशवंत को मिलने में 2 या 3 दिन का वक्फा दिया जाए। गुज़श्ता रात वो इतना मदहोश था कि हमारी कार्रवाई के दौरान उसने कोई मज़ाहमत न की थी। अगर उसे कोई बात याद भी थी तो उसे वो शायद ख्वाब समझकर भूल जाए। जाते हुए मैंने अपने साथियों से कहा कि अगली सुबह वो यशवंत की निगरानी करें और देखें कि वो दफ्तर जाता है या नहीं, और हर शाम उसी रेस्टोरेंट में बैठकर यशवंत की आमद का इंतजार करें। और जो ही वो उस कोठे में जाए तो उसका पीछा करें और दूसरा मुझे अकबर होटल की लॉबी में फोन करके बता दे। इन इंतजामात के तहत 4 रोज तक मैंने यशवंत का इंतजार किया, लेकिन वो चावड़ी बाजार की तरफ नहीं आया। इन हालात में मैंने फैसला किया कि बजाय यशवंत की आमद के इंतजार में मजीद वक्त ज़ाया करने के मैं खुद उससे राब्ता कायम करूं। मैंने अपने साथी की ड्यूटी लगाई कि वो यशवंत के दफ्तर से वापसी के वक्त किसी भी बस के करीब एक चिट उसे फौरन थमा दे और बस से उतरकर फौरन गायब हो जाए, और दूसरा साथी यशवंत के घर उतरने के स्टॉप पर उसकी खुफिया निगरानी करे और देखे कि यशवंत घर जाता है या चिट पर लिखी हुई हिदायत के मुताबिक उस खास रेस्टोरेंट में जाता है, और ये भी देखे कि कोई यशवंत का पीछा तो नहीं कर रहा। ये सारा काम आइंदा रोज होना था। मैं इस मिशन की तकमील के लिए बस में चिट देने वाले साथी और खुद को यशवंत के सामने एक्सपोज करने का खतरा मोल ले रहा था, लेकिन इसके सिवा कोई चारा भी नहीं था। भारत में आने के बाद ये हमारा पहला मौका था जब मैं खुद को बतौर मुसलमान और पाकिस्तानी के एक अहम शख्स के सामने जाहिर कर रहा था। इसमें कामयाबी और नाकामी के बराबर मौके थे। मैंने अगली सुबह यशवंत के घराने के अफराद, उसकी बेटी के स्कूल और आशना की तस्वीरें और कवायफ इकट्ठे किए और उन कवायफ की समरी बनाई। यशवंत की तस्वीर को अलग लिफाफे में रखा, अपना असलहा लोड किया और फालतू राउंड भी रख लिए। ये सब तैयारी करके मैं साथियों के घर गया, वो भी अपनी तैयारियों में मशगूल थे। मैंने अपने पकड़े जाने की सूरत में हस्बे साबिक अपना चार्ज एक दूसरे साथी के हवाले किया। मेरे साथी कुछ मुरझाए हुए से लग रहे थे। मैंने उन्हें तसल्ली दी और हंसी मजाक की बातों से उनका दिल बहलाया। शाम के 4 बजे मैं उस रेस्टोरेंट के करीब जा पहुंचा जहां यशवंत को मुलाकात के लिए बुलाया गया था। जल्द ही मेरा वो साथी भी आ गया जिसने यशवंत को बस में एक चिट देनी थी। वो उस चाय खाने के करीब एक जगह खड़ा हो गया और इशारे से मुझे अपने करीब बुलाया। मैं टहलते हुए उसके पास से गुजरा तो उसने मुझे बताया कि बस में बहुत रश होने की वजह से यशवंत को चिट देने के बाद वो बस में खड़े मुसाफिरों के दरमियान में से इस तरह छुप छुपा कर उतरा कि यकीनी तौर पर यशवंत उसे नहीं देख सका होगा, और दूसरा साथी उसी बस में सवार यशवंत की निगरानी कर रहा है। मैंने उसे बताया कि 2 साथी पहले ही आ चुके हैं और अब यशवंत और चौथे साथी का इंतजार है। करीब 6 बजे एक साथी ने होटल के सामने से गुजरते हुए सीटी बजाई। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसने सर को हाँ के अंदाज में हिलाया। ये यशवंत की आमद की इत्तिला थी। शाम के बढ़ते हुए सायों में मैंने यशवंत को मुर्दा कदमों से रेस्टोरेंट में दाखिल होते हुए देखा और रेस्टोरेंट के एक कोने में एक मेज पर बैठ गया। परेशानी उसके चेहरे से अयां थी। मैं जब उसकी मेज के बिल्कुल सामने पहुंच गया तो यशवंत ने मुझे देखा और एकदम चौंका। उसकी घबराहट और बढ़ गई और इसी घबराहट में पानी का गिलास उसके हाथ से गिर गया। मैं यशवंत के साथ कुर्सी पर बैठ गया और वेटर को कॉफी और कुछ स्नैक्स लाने का ऑर्डर दिया। यशवंत अपनी घबराहट में नमस्ते और रस्मी कलमात भी भूल चुका था। उसकी हालत देखते हुए मैंने उसे कहा कि यशवंत बाबू, मैंने ही आपको यहाँ बुलाया है, आपसे कुछ अहम बातें करनी है। यशवंत ने मुझे टोका और पूछा, आप वही है ना जो उस रोज कोठे पर मेरे हमरा बैठे थे? आपका नाम क्या है? मैंने जरा सख्त लहजे में कहा, देखो यशवंत, जब मैं बात कर रहा हूँ तो मुझे हरगिज मत टोको। ये शिम्मी का कोठा नहीं है। मेरी बातें ध्यान से सुनो और मुझे अपने फैसले से आगाह करो। वो हैरान और परेशान मुझे देख रहा था। मैंने एक एक करके उसके लड़के और लड़कियों की तस्वीर उसके सामने रख दी और उनके नाम भी बता दिए। फिर उसकी लड़की के स्कूल और उसकी उस्तानी लड़की के आशना की तस्वीर भी मैंने सामने रख दी। मैं इन तस्वीर के देखने के बाद उसका रद्द अमल देखना चाहता था।
اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولے میں نے کہا، یشونت میں تمہارے اور تمہارے گھر کے افراد کے بارے میں اتنا کچھ جانتا ہوں جتنا شاید تم بھی نہیں جانتے، اور تمہارے بارے میں ایک خاص بات اور اس کے ساتھ ہی میں نے جھاڑیوں کی اوٹ میں لی گئی 10-12 تصویریں اس کے سامنے رکھ دی۔ یشونت ایک ایک کر کے تصویر دیکھتا جا رہا تھا اور اس کی پریشانی اور گھبراہٹ بڑھتی جا رہی تھی، اور آدھی تصویریں دیکھ کر ہی وہ حوصلہ چھوڑ بیٹھا۔ پریشانی کے عالم میں وہ بولا، اس عورت کو میں بالکل نہیں جانتا، بھگوان کی سوگند میں بالکل نہیں جانتا۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی زبان میں اٹک اٹک کر کہنے لگا، میں تو غریب آدمی ہوں، سرکاری دفتر میں ملازم ہوں، بس اتنے پیسے نہیں ہیں میرے پاس، بٹ پھر بھی آپ بتائیں کہ آپ کی ڈیمانڈ کیا ہے۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ میں اس سے رقم وصول کرنے کے لیے اسے بلیک میل کر رہا ہوں۔ میں نے اسے اسی سخت لہجے میں کہا، اگرچہ میں تمہارے متعلق سب کچھ جانتا ہوں لیکن تمہارے منہ سے سچائی سننا چاہتا ہوں۔ جس دفتر میں تم کام کرتے ہو وہاں اپنے ڈپارٹمنٹ اور اپنی پوزیشن کے متعلق بتاؤ۔ اس نے کہا کہ وہ ملٹری ہیڈ کوارٹر میں کاپینگ برانچ میں سپرنٹینڈنٹ ہے۔ تو میں نے اسے پوچھا کہ تو پھر تم اس تنخواہ میں کوٹوں پر عیاشی کیسے کرتے ہو؟ میں نے پوچھا تو وہ گڑ گڑا کر کہنے لگا کہ گھر کا خرچ تو میری بیٹی جو ٹیچر ہے وہ اٹھاتی ہے، باقی بچے جو پڑھتے ہیں ان کی فیس وغیرہ میں ادا کرتا ہوں۔ وہ پھر گڑ گڑانے لگا کہ میں غریب آدمی ہوں، پھر بھی آپ اپنی ڈیمانڈ بتائیں۔ ساتھ ہی اس نے پوچھا، اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو بتائیں کہ کیا آپ ملٹری انٹیلیجنس کے آدمی ہیں؟ میں نے اسے زوردار لہجے میں کہا کہ یشونت میں تمہارے سوالوں کے جواب دینے نہیں آیا، تم چاروں طرف سے گھر چکے ہو، تمہاری یہ تصویریں تمہیں تباہ و برباد کر سکتی ہیں، تمہاری اولاد اور تمہارے رشتہ دار جب تمہاری زندگی کا یہ گھناؤنا رخ دیکھیں گے تو تم پر لعنت بھیجیں گے، اور سب سے اہم بات کہ اگر تم نے میرے ساتھ تعاون نہ کیا تو تمہیں اس ریسٹورانٹ سے نکلتے ہی گولی مار دی جائے گی۔ گولی کا سنتے ہی یشونت تھر تھر کانپنے لگا۔ میں نے اسے کہا کہ یہ علاقہ ہے، یہاں پر تمہاری لاش تک غائب کر دی جائے گی، دفتر سے نکلنے کے بعد تمہارے یہاں آنے کا کسی کو علم بھی نہیں ہے۔ جب میں نے محسوس کیا کہ خوف سے کہیں اس کے دل کی دھڑکن ہی نہ بند ہو جائے تو میں نے پانی کا گلاس اس کے سامنے رکھا۔ اس نے پانی پیا لیکن اس کی گھبراہٹ میں کوئی خاص کمی نہ آئی۔ میں نے اسے کہا، دیکھو یشونت، یہ جو کچھ میں نے کہا ہے یہ سب کچھ ہو بھی سکتا ہے، اور اگر تم ہمارے ساتھ تعاون کرو تو نہ صرف تمہارے ساتھ یہ سب کچھ نہیں ہوگا بلکہ تمہارے تعاون کے عوض تمہیں خاطر خواہ معاوضہ بھی دیا جائے گا۔ امید کی کرن دیکھ کر وہ فوری بولا، مجھے بتائیے مجھے کیا تعاون کرنا ہوگا۔ یشونت بریکنگ پوائنٹ پر تو آ ہی چکا تھا، اب مجھے اسے مزید جھٹکے دینے تھے، اس لیے میں نے اس سے کہا کہ سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ کس حد تک تعاون کر سکتے ہو، اور دوبارہ کہتا ہوں مجھ سے کوئی سوال نہ کرنا، صرف میرے سوالوں کے جواب دینا، اور بالکل صحیح جواب۔ تم کاپینگ برانچ میں سپرنٹینڈنٹ ہو، تمہارے پاس آرمی ہیڈ کوارٹر سے بھیجی جانے والی ڈاک کے علاوہ آنے والی ڈاک بھی کاپیاں بنانے کے لیے آتی ہیں۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے پوچھا، عموماً روزانہ کتنی ڈاک تمہارے سیکشن میں آتی ہے اور کتنی ڈاک جاتی ہے؟ اور یاد رکھنا، مجھے تمہارے دفتر میں آنے جانے والی ڈاک کی تمام تفصیل معلوم ہے، میں صرف یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم کتنا سچ بولتے ہو۔ یشونت میں اب قوت مدافعت بالکل نہیں رہی تھی۔ میں نے اسے مزید ڈرانے کے لیے کہا کہ تمہاری زندگی کا دار و مدار اب صرف تمہارے سچ بولنے اور ہم سے تعاون کرنے میں ہی ہے۔ یشونت نے مجھے بتایا کہ اوسطاً 30 سے 40 خطوط روزانہ مختلف ڈویژن سے آتے ہیں۔ ریجمنٹس اور بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کو ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرنے یا خطوط لکھنے کی اجازت نہیں ہوتی، اور تقریباً اتنے ہی خطوط ہیڈ کوارٹر سے باہر بھیجے جاتے ہیں۔ میں نے کلاسیفائیڈ خطوط کے متعلق پوچھا تو یشونت نے بتایا کہ کلاسیفائیڈ خطوط بغیر کھولے بھیجے جاتے ہیں، لیکن بعد میں وہ خطوط ہمارے پاس کلاسیفائیڈ فائلوں میں لگانے کے لیے آ جاتے ہیں، اور میں نے اس سے پوچھا کہ ان سب کے انچارج تم ہو۔ میرے اس سوال پر یشونت نے سر ہلا کر اس بات میں جواب دیا، کلاسیفائیڈ اور اہم خطوط تم ہی ٹائپ کرتے ہو۔ میں نے یوں ہی سوال جڑ دیا، ایسے خطوط ایک کلرک ٹائپ کرتا ہے لیکن کریکشن کے لیے پہلے میرے پاس آتے ہیں۔ میں نے یشونت کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا کہ اگر تم اپنی جان بچانے کے لیے میرے ساتھ تعاون کرنے کی جھوٹ موٹ کوشش کر رہے ہو تو تمہارا اور تمہارے خاندان کا وہ بھیانک حشر کروں گا جس کا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اپنے تعاون کے ثبوت کے طور پر کل دفتر سے واپسی پر کلاسیفائیڈ فائلوں میں سے گزشتہ 3 ماہ کی ڈاک نکال کر اور ایک بڑے لفافے میں بند کر کر اپنے ہمراہ لانا۔ وہ ڈاک تم سے کون لے گا یہ میں تمہیں ابھی نہیں بتاؤں گا۔ میرے علاوہ تم سے جو بھی ڈاک وصول کرے گا وہ تمہیں یہ تصویر آدھی دکھائے گا۔ میں نے اسے تصویروں میں سے ایک تصویر دکھائی۔ جو بھی یہ اوپری حصہ تمہیں دکھائے تم لفافہ اس کے حوالے کر دینا۔ اس تمام عمل کے دوران میرے کم از کم 1 درجن آدمی تمہاری نگرانی کر رہے ہوں گے۔ اگر تم نے کوئی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو تمہیں وہیں ہلاک کر دیا جائے گا۔ ان فائلوں کے خطوط میں ہماری زیادہ دلچسپی ویسٹرن کمانڈ میں ہے، اور ان فائلوں کا لفافہ تمہیں اگلے روز شام کو واپس مل جائے گا۔ ویسٹرن کمانڈ نے یشونت کو چونکا دیا۔ کیا آپ پاکستانی ہیں؟
यशवंत ने डरते डरते पूछा। नहीं, मैं भारतीय हूँ और इससे ज्यादा सवाल करने की तुम्हें इजाजत नहीं। जब तुम हमारा एतमाद हासिल कर लोगे तो तुम्हें सब कुछ बता दिया जाएगा। यशवंत ने डरते डरते फिर सवाल किया, सर मेरे इस ताउन का मुआवजा क्या होगा? मैंने कहा, देखो यशवंत, अब ये तुम्हारी हिम्मत और काबिलियत पर है कि तुम मुझे कितने अहम खतूत देते हो। इस वक्त सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि मुआवजा माकूल होगा, और अगर कोई बहुत अहम खत तुमने हमें दिया तो उसका मुआवजा कई गुना होगा। मैंने तंबीहन उसे कहा कि इसके दफ्तर में, उसी कॉपिंग रूम में जहां वो बैठता है, हमारे कई आदमी वहां मौजूद हैं। वो तुम्हारी दफ्तर की नकलो हरकत पर निगाह रखे हुए हैं, लिहाजा दफ्तर में कोई भी चालाकी करने की कोशिश न करना। कल शाम को तुम्हारा पहला इम्तिहान है और इसमें कामयाबी ही हमारा एतमाद हासिल करने की जानिब तुम्हारा पहला कदम होगा। गर्ज ये कि 2 घंटे की मुलाकात के बाद मैं यशवंत को पूरी तरह अपने जाल में फांस चुका था। मैंने बिल अदा किया और यशवंत को कहा कि वो ठीक 10 मिनट के बाद बाहर आए। 10 मिनट के बाद जब यशवंत बाहर आया तो मैं अपने साथियों के हमरा छप्पर होटल के करीब अंधेरे में छुपा उसे देख रहा था। यशवंत मुर्दा कदमों से बस स्टॉप की तरफ जा रहा था। थोड़ी ही देर में बस आ गई और वो उसमें सवार हो गया। मैंने भी एक टैक्सी ली और अपने होटल जा पहुंचा। होटल में बिस्तर पर दराज मैं अगले दिन यशवंत से लिफाफा लेने की मंसूबाबंदी करने लगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। कहानी का अगला हिस्सा लेके हम जल्द ही आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन पर क्लिक कर इसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बगैर किसी ताखीर के मिलती रहें। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।